3 मुल्कों में फैला एक कदीम और पुरस्रार मुअम्मा। दुनिया के समंदरों में कितने गौरकाब बहरी जहाज़ हैं। जब इलियास टेडियास नीले पानी में उतरा तो उसके सामने स्पंज की तलाश का एक आम दिन था। तांबे के गोताखोरी के सूट में सांस लेने वाली ट्यूबों से घिरा हुआ टेडियास बिलाखिर समंदर की तह तक पहुंच गया। जैसे ही उसने मध्यम रोशनी में झांक कर देखा तो उसने एक दिल दहला देने वाला मंजर देखा। चारों तरफ इंसानी जिस्म के आज़ा के गैर वाज़ेह खाके थे। जैसे ही वो सतह पर नमूदार हुआ, उसने बेचैनी से कप्तान को बताया कि उसे सड़ती हुई लाशों का ढेर मिला है। सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं MK TV। तो जुड़े रहें हमारे साथ इस वीडियो के आखिर तक। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। ये सन 1900 का मौसम बहार था। ऑस्ट्रेलियास ने हादसाती तौर पर एंटीकेथरा जहाज़ के मलबे को दरियाफ्त किया था, एक ऐसे रोमन माल बरदार जहाज की बाकियात जो 2000 साल पहले डूब गया था। जल्द ही ये वाज़ेह हो गया कि ये लाशों से भरा हुआ नहीं था जैसा कि पहले लगता था, बल्कि फनपारों, संगमरमर के मुजस्मे और कांसी के मुजस्मे थे जो हज़ारों सालों से अलजी, स्पंज और मछलियों के दरमियान रहे। बहीरे एजियन के किनारे वाक़े एक यूनानी जजीरे के साहिल पर 100 साल से ज़ायद अरसा गुजर जाने के बाद भी एंटीकेथरा के आसार अवाम को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहे हैं, लेकिन बहुत से ज़ेरे आब अजायबात अब भी दरियाफ्त होने के मुंतज़िर हैं। हाल ही में यूनेस्को की जानिब से सिक्योरिटी बैंक की मुहिम को ही देख लें, जो मशरकी और मगरबी बहीरे रूम को मिलाने वाली एक ख़ास तौर पर ख़तरनाक चट्टान है। ये हज़ारों सालों से बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है और इस वक्त तक ये सैकड़ों बहरी जहाज़ों को अपने अंदर समो चुकी है। 8 ममालिक के साइंसदानों की एक टीम ने मल्टी बीम सोनार और ज़ेरे आब रोबोट्स का इस्तेमाल करते हुए खित्ते में समुंदर की तह का नक्शा तैयार किया है। इस हफ्ते उन्होंने 3 नए मलबे, उनमें पहली सदी कबल मसीह और दूसरी सदी ईस्वी और 19वीं या 20वीं सदी की दरियाफ्त करने का ऐलान किया। कश्तियों के बाकियात हैं। यूनेस्को के अंदाज़ों के मुताबिक दुनिया के समंदरों की लहरों के नीचे अब भी बहुत से गैर दरियाफ्त शुदा मलबे मिल सकते हैं। एक पोशीदा रिकॉर्ड नीदरलैंड्स में मोटरवे की तामीर के दौरान सबसे पुरानी कश्ती हादसाती तौर पर मिली थी, जो 10,000 साल कबल तैयार की गई लकड़ी की कीनों यानी चप्पू से चलने वाली छोटी कश्ती थी। लेकिन इस बात के वाक़याती शवाहिद मौजूद हैं कि ये सब इससे भी बहुत पहले शुरू हुआ था, जब इंसान अचानक पानी के वसी ज़खायर के दूसरे तरफ नमूदार हुए थे। तकरीबन 50,000 साल पहले ये ख्याल किया जाता है कि जनूब मशरकी एशिया से शिकारियों के एक ग्रोह ने सैकड़ों मील लंबे जजीरों के एक ग्रोह को अबूर किया होगा, क्योंकि उसके फौरन बाद ही पहले ऑस्ट्रेलवी कबाइल न्यू साउथ वेल्स में झील मंगू में पहुंचे थे, और जहां समुद्री गुजरगाहें हैं वहां मलबे हैं। आज दुनिया के समंदर हज़ारों साल की तिजारत, जंग और खोज के मलबे से बिखरे हुए हैं। चांदी से लदे बहरी कज़ाकों के जहाज़, समंदरी शहराई रेशम के साथ कार्गो कश्तियाँ, लग्जरी शाही जहाज़ जो मुस्तकबिल के बादशाहों के साथ गायब हो गए, कदीम माहीगीरी के जहाज़, जदीद तबाहकुन जहाज़ और आबदोज़ें, 19वीं सदी की वेल और टाइटैनिक जैसे वसी मुसाफिर जहाज़। तवील अरसे से भूले हुए टाइम कैप्सूल की तरह इन जहाज़ों ने आसार कदीमा के माहिरीन को अपनी तरफ मुतवज्जे किया है और दुनिया भर के अजायब घरों को कदीम अजायबात से भर दिया है, जिनमें एंटीकेथरा की एक पुरस्कार फल्कियाती घड़ी भी शामिल है, जिसे कुछ माहिरीन इब्तदाई कंप्यूटर के तौर पर देखते हैं। तो ये मजमूई तौर पर कितने हैं और कितने अब भी समुद्र की गहराइयों में छुपे हुए हैं। दुनिया के बहरी जहाज़ों के तबाह होने के कई डेटाबेस मौजूद हैं, जिनमें से हर एक में मिलने वाली कुल तादाद का थोड़ा सा मुख्तलिफ तखमीना है। ऑनलाइन सर्विस रेक साइट पर 2,09,640 कश्तियों की फहरिस्त मौजूद है, जिनमें से 1,79,110 का एक मालूम मकाम है। दूसरी जानिब ग्लोबल मैरीटाइम रेक्स डेटाबेस GMWD में डूबने वाले 2.5 लाख से ज़ायद बहरी जहाज़ों का रिकॉर्ड मौजूद है। ताहम एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ दूसरी जंग अजीम के दौरान तकरीबन 15,000 बहरी जहाज़, उनमें से कुछ अभी तक नहीं मिले हैं, डूब गए थे। बहरुल काहिल से बहरे ओकियानूस तक भूले हुए जंगी जहाज़ और टैंकर बिखरे हुए हैं, जिनसे आहिस्ता आहिस्ता तेल, केमिकल और भारी धातें करीबी पानियों में बह रहे हैं। दर हकीकत ये ख्याल किया जाता है
کہ جہاز کے ملبے جن کو دستاویزی شکل دی گئی ہے وہ کل تعداد کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ پیش کرتے ہیں۔ یونیسکو کے ایک تجزیے کے مطابق دنیا کے سمندروں میں 30 لاکھ سے زائد ایسے جہاز موجود ہیں جو دریافت نہیں۔ یہ پوشیدہ باقیات یکساں طور پر تقسیم ہونے کا امکان نہیں ہے۔ تباہ شدہ جہازوں کے کچھ کیے گئے ہاٹ سپاٹ ہیں، مشہور یا خطرناک راستوں کے ساتھ کچھ سمندری قبرستان جو ماضی میں اس میں سکرکی بینک کے ساتھ ساتھ بحیرہ روم میں واقع فورنی جزیرہ بھی شامل ہے میں شکار کے میدان ثابت ہوئے ہیں، جہاں اب تک 58 بحری جہاز دریافت کیے جا چکے ہیں، جن میں 2015 میں صرف 22 دنوں میں 23 جہاز بھی شامل ہیں۔ اگرچہ فورنی جزیرے کو خاص طور پر خطرناک نہیں سمجھا جاتا تھا، لیکن اسے عام طور پر لنگر اندازی کے مقام کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا، لہذا یہ خیال کیا جاتا ہے کہ بھاری ٹریفک کی وجہ سے وہاں ڈوبنے والے جہازوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ابھی تک دریافت نہ ہونے والے ملبے کے اس پوشیدہ ذخیرے میں دلچسپ تفصیلات موجود ہیں کہ کبھی لوگ کس طرح رہتے تھے، بلکہ یہ بھی کہ مستقبل کے لیے ممکنہ خطرات کیا ہیں۔ اس میں ذہن کو چونکا دینے والی دولت بھی شامل ہو سکتی ہے اور یہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ سن 1708 میں 8 جون کو شام 7 بجے کولمبیا کے ساحل پر بحیرہ کیریبین میں ایک طاقتور دھماکے کی گونج سنائی دی۔ یہ سان ہوزے کی آخری جنگی للکار تھی۔ ایک بڑی کشتی جو 2 سال قبل اسپین سے روانہ ہوئی تھی، یہ کشتی ہسپانوی خزانے کے بیڑے کا حصہ تھی۔ کشتیوں کا ایک قافلہ جو چینی مصالحوں، قیمتی دھاتوں اور دیگر سامان سے لدا ہوا تھا، اسپین اور امریکہ میں اس کے علاقوں کے درمیان لے جایا گیا تھا۔ فلیگ شپ کے طور پر سان ہوزے کے پاس بڑے مقدار میں چاندی کے صندوق، زمرد اور سونے کے سکوں کی ایک بڑی مقدار تھی، لیکن ایک برطانوی جہاز کے ساتھ تصادم کئی گھنٹوں کی لڑائی کے بعد اس کے بارود کے ذخیرے کو نشانہ بنایا گیا اور یہ عملے کے تقریباً 600 ارکان کے ساتھ فوری طور پر ڈوب گیا۔ اس کے 300 سال بعد 2015 میں کولمبیا کی بحریہ نے بالآخر توپوں، سیرامکس اور سکوں کے ساتھ اس کی ٹوٹی ہوئی باقیات کی شناخت کی۔ مجموعی طور پر اس کے کارگو کی مالیت کا تخمینہ $17 بلین ہے، لیکن اس دریافت نے فوری طور پر اس بات پر سخت لڑائی شروع کر دی کہ ملبے کا مالک کون ہے۔ اب خدشہ ہے کہ آثار قدیمہ کے مقام کو محفوظ کرنے کی بجائے لوٹ لیا جائے گا۔ اس طرح کے تنازعات جلد ہی بہت زیادہ عام ہو سکتے ہیں۔ ماضی میں بہت سے بحری جہاز نسبتاً گہرے پانیوں میں پائے جاتے تھے۔ بعض اوقات حادثاتی طور پر جب ماہی گیروں، سائنسدانوں یا خزانے کے شکاریوں نے دنیا کے ساحلوں کے ارد گرد سمندر کی تہہ کی تلاش کی تھی، لیکن جدید ترین سمرین، جدید کیمرے کے آلات اور نئی سونار ٹیکنالوجیز تک رسائی کے ساتھ گہرے جہازوں کے ملبے کو تلاش کرنا پہلے سے کہیں زیادہ آسان ہے۔ اب گہرے پانی میں بھی سمندر کی تہہ کی تصویر بنانا ممکن ہے۔ سن 2019 میں محققین نے فلپائن کے خندق میں 6 کلومیٹر گہرائی میں تباہ کن بحری جہاز USS جانسٹن، اس سال کے اوائل میں سائنسدانوں نے بحر اوقیانوس کی تہہ پر ملبے کے سروے کی دریافت کی۔ اس بنیاد پر ٹائٹینک کا ایک 3D ڈیجیٹل جڑواں طیارہ تیار کیا تھا۔ نتیجتاً سمندر اپنے رازوں کو بے مثال شرح سے ظاہر کر رہے ہیں۔ جس طرح سونار اور GPS ٹریکنگ کے استعمال نے ماہی گیروں کو تبدیل کر دیا ہے، جس سے کھلے سمندر میں کبھی گمشدہ ٹونا کے پورے شولز کی شناخت کی جا سکتی ہے، اب کوئی بھی انہی ٹیکنالوجیز کا استعمال ان مقامات پر جہازوں کے ملبے کو تلاش کرنے کے لیے کر سکتا ہے جہاں پہلے کبھی شک نہیں گزرا تھا۔ لیکن فی الحال ابھی بھی بہت سارے غیر دریافت شدہ ملبے گہرائی میں چھپے ہوئے ہیں، جن میں سے کچھ سب سے مشہور ہیں۔ واراتا کولے لیجئے، جو ایک بہت بڑا مسافر بردار جہاز ہے جس کا موازنہ اکثر ٹائٹینک سے کیا جاتا ہے۔ وہ 26 جولائی 1909 کو 211 مسافروں کے ساتھ ڈربن سے کیپ ٹاؤن کے لیے روانہ ہوا اور پھر غائب ہو گیا۔ 9 مہمات کے باوجود کبھی کسی کو کچھ نہیں ملا۔ کوئی نہیں جان سکا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا اور یہ کس جگہ ڈوبا۔ کوئی نہیں جانتا آگے کیا ملنے والا ہے۔ صرف ایک بات یقینی ہے، یہ پتہ چلنے میں زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ تو دوستو، کیسی لگی ہماری آج کی ویڈیو؟ ایسی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل MKTV کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔